बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारफ़ सूरा अल-फलक सूरा अन्नास हिस्सा पंजम पेश कर रहे हैं। वहीं से शुरुआत करते हैं जहाँ पे इख्तिताम हुआ था। मुस्लिम में अबू सईद खिदरी की रिवायत है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हुए तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आकर पूछा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप बीमार हो गए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ। इन्होंने कहा, मैं अल्लाह का नाम पर आपको जाड़ता हूँ हर इस चीज़ से जो आपको अजियत दे और हर नफ्स और हासिद की नज़र की शर से अल्लाह आपको शफा दे। मैं इसके नाम पर आपको जाड़ता हूँ। इसी से मिलती जुलती रिवायत मसनद अहमद में हज़रत इबादा बिन सामित से मनकूल है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार थे। मैं इयादत के लिए गया तो आपको सख्त तकलीफ़ में पाया। शाम को गया तो आप बिल्कुल तंदुरुस्त थे। मैंने इस कदर जल्दी तंदुरुस्त हो जाने की वजह पूछी तो फरमाया कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए थे और इन्होंने मुझे चंद कलिमात से जाड़ा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करीब करीब इसी तरह के अल्फाज इनको सुनाए जो ऊपर वाली हदीस में नकल किए गए हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला से भी मुस्लिम और मसनद अहमद में ऐसी ही रिवायात नकल की गई है। इमाम अहमद ने अपनी मसनद में हज़रत हफ्सा उम्मुल मोमिनीन की रिवायत नकल की है कि एक रोज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे यहाँ आए और मेरे पास एक खातून शफ़ा, यानी इन खातून का असल नाम लैला था मगर शिफा बिनते अब्दुल्ला के नाम से मशहूर थी। हिजरत से पहले ईमान लाई। कुरैश के ख़ानदान बनी अदी से इनका ताल्लुक़ था। ये वही ख़ानदान है जिसके एक फ़र्द हज़रत उमर थे। इस तरह ये हज़रत हफ्सा की रिश्तेदार होती थी। नामी बेटी थी जो निमला ज़ुबाब को जाड़ा करती थी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हफ्सा को भी वो अमल सिखा दो। मुस्लिम में औफ बिन मालिक अशजई की रिवायत है कि जाहिलियत के ज़माने में हम लोग जाड़ पूंग किया करते थे। हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि इस मामले में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय क्या है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिन चीज़ों से तुम जाड़ते थे वो मेरे सामने पेश करो। जाड़ने में मुज़ायका नहीं है जब तक इसमें शिरक न हो। मुस्लिम, मसनद अहमद और इब्न माजा में हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला की रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाड़ पूंग से रोक दिया था। फिर हज़रत उमर बिन हज़म के ख़ानदान के लोग आए और कहा कि हमारे पास एक अमल था जिससे हम बिच्छू या सांप कांटे को जाड़ते थे मगर आपने इस काम से मना फरमा दिया है। फिर इन्होंने वो चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाई जो वो पढ़ते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसमें तो कोई मुज़ायका नहीं पाता। तुम में से जो शख्स अपने किसी भाई को फ़ायदा पहुंचा सकता तो वो ज़रूर पहुंचाए। जाबिर बिन अब्दुल्ला की दूसरी हदीस मुस्लिम में ये है कि आले हज़म के पास सांप काटे का अमल था और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको इसकी इजाज़त दे दी। इसकी तायीद मुस्लिम, मसनद अहमद और इब्न माजा में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला की ये रिवायत भी करती है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार के ख़ानदान को हर जहरीले जानवर के कांटे को जाड़ने की इजाज़त मरहमत फरमाई। मसनद अहमद और तिरमिज़ी और मुस्लिम और इब्न माजा में हज़रत अनस से भी इससे मिलती जुलती रिवायत नकल की गई है जिनमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहरीले जानवरों के कांटे और ज़बाब के मर्ज़ और नज़रे बद के जाड़ने की इजाज़त दी। मसनद अहमद, तिरमिज़ी, इब्न माजा और हाकिम ने हज़रत उमैर मौला अबी अन्नहम से ये रिवायत नकल की है कि जाहिलियत के ज़माने में मेरे पास एक अमल था जिससे मैं जाड़ा करता था। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इससे पेश किया
آپ نے فرمایا فلاں فلاں چیزیں اس میں سے نکال دو، باقی سے تم جاڑ سکتے ہو۔ موطا میں ہے کہ حضرت ابو بکر اپنی صاحبزادی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کے گھر تشریف لے گئے تو دیکھا کہ وہ بیمار ہیں اور ایک یہودیہ ان کو جاڑ رہی ہے۔ اس پر انہوں نے فرمایا کہ کتاب اللہ پڑھ کر جاڑ۔ اس سے معلوم ہوا کہ اہل کتاب اگر تورات یا انجیل کی آیات پڑھ کر جاڑیں تب بھی یہ جائز ہے۔ رہا یہ سوال کہ آیا جاڑ پونگ مفید بھی ہے یا نہیں، تو اس کا جواب یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوا اور علاج سے نہ صرف یہ کہ کبھی منع نہیں فرمایا بلکہ خود فرمایا کہ ہر مرض کی دوا اللہ نے پیدا کی ہے اور تم لوگ دعا کیا کرو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود لوگوں کو بعض امراض کے علاج بتائے ہیں، جیسا کہ حدیث میں کتاب الطب کو دیکھنے سے معلوم ہو سکتا ہے، لیکن دوا بھی اللہ ہی کے حکم اور اذن سے نافع ہوتی ہے، ورنہ اگر دوا اور طبی معالجہ ہر حال میں نافع ہوتا تو ہسپتالوں میں کوئی نہ مرتا۔ اب اگر دوا اور علاج کرنے کے ساتھ اللہ کی کلام اور اس کے اسماء حسنہ سے بھی استفادہ کیا جائے، یا ایسی جگہ جہاں کوئی طبی امداد میسر نہ ہو اللہ ہی کی طرف رجوع کر کے اس کے کلام اور اسماء و صفات سے استعانت کی جائے تو یہ مادہ پرستوں کے سوا کسی کی عقل کی بھی خلاف نہیں۔ مادہ پرست دنیا کے بھی بہت سے ڈاکٹروں نے اعتراف کیا ہے کہ دعا اور رجوع اللہ مریضوں کی شفایابی میں بہت کارگر چیز ہے، اور اس کا خود مجھے ذاتی طور پر اپنی زندگی میں 2 مرتبہ تجربہ ہوا ہے۔ 1948 میں جب مجھے نظر بند کیا گیا تو چند روز بعد ایک پتری میرے مثانے میں آ کر اڑ گئی اور 16 گھنٹے تک پیشاب بند رہا۔ میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ میں ظالموں سے علاج کی درخواست نہیں کرنا چاہتا، تو ہی میرا علاج فرما دے۔ چنانچہ وہ پتری پیشاب کے راستے سے ہٹ گئی اور 20 برس تک ہٹی رہی، یہاں تک کہ 1968 میں اس نے پھر تکلیف دی اور اس کو آپریشن کر کے نکالا گیا۔ دوسری مرتبہ جب 1903 میں مجھے گرفتار کیا گیا تو میری دونوں پنڈلیاں کئی مہینے سے دانت کی سخت تکلیف میں مبتلا تھی، کسی علاج سے آرام نہیں آ رہا تھا۔ گرفتاری کے بعد میں اللہ تعالیٰ سے پھر وہی دعا کی جو 1948 میں کی تھی، اور کسی علاج اور دوا کے بغیر پنڈلیاں دانت سے باہر بالکل صاف ہو گئی۔ آج تک پھر کبھی وہ بیماری مجھے نہیں ہوئی۔ البتہ یہ صحیح نہیں ہے کہ دوا اور علاج کو جہاں وہ میسر ہو جان بوجھ کر چھوڑ دیا جائے اور صرف جاڑ پونگ سے کام لینے ہی پر اکتفا کیا جائے، اور کچھ لوگ عملیات اور تعویذوں کے مطلب کھول کر بیٹھ جائیں اور اسی کو کمائی کا ذریعہ بنا لے۔ جزاک اللہ، فی امان اللہ۔ اگلے حصے میں پھر ملتے ہیں انشاءاللہ۔